My name is Abdul Sattar, lecturer in Political Science, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन। आज हम इस वीडियो में सर्जन की तारीफ, इब्तिदा, बुनियादें, असरात और अवामिल पर बहस करेंगे। कोल्ड वार, डेफिनेशन, बिगिनिंग, बेसिक्स, effects, factors and end of cold war। तो देखिए, इंट्रोडक्शन है। दूसरी जंग अज़ीम के बाद बैनुल-अक़वामी मनाज़िर पर सर्द जंग का गहरा असर था। दूसरी जंग अज़ीम के बाद दुनिया दो खुदबी निज़ाम बाईपोलैरिटी का नया बैनुल-अक़वामी निज़ाम उभरा। इसमें अमेरिका और सोवियत यूनियन दो अज़ीम ताकतें थे और ये दो अज़ीम ताकतें दुनिया को दो ख़ीमों ब्लॉक में तक़सीम कर लिए। एक मशरक़ी ब्लॉक जो सोवियत यूनियन के ज़ेरे असर मशरक़ी यूरोप के कम्युनिस्ट ममालिक का था, तो दूसरी तरफ मग़रबी ब्लॉक अमेरिका के ज़ेरे असर सरमायादार मग़रबी यूरोप जैसे जापान, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड शामिल थे। गैर कम्युनिस्ट ब्लॉक के लिए आज़ाद दुनिया या फ्री वर्ल्ड की इस्तिलाह भी इस्तेमाल की गई। चुनांचे इन दोनों ब्लॉकों के दरमियान रक़ाबत व रस्साकशी को दो खुदबी दुनिया का नाम दिया गया। देखिए, दोनों ब्लॉक दुनिया इंटरनेशनल सतह पर, बैनुल-अक़वामी सतह पर दो ब्लॉक जिसकी नुमाइंदगी सोवियत यूनियन और एक ब्लॉक की नुमाइंदगी सरमायादार ममालिक जो अमेरिका कर रहा था। इन दोनों ब्लॉक या फिर दोनों ममालिक के दरमियान, दोनों ब्लॉक के दरमियान रक़ाबत व रस्साकशी को दो खुदबी दुनिया का नाम दिया गया। इसी तरह से दूसरी जंग अज़ीम के दौरान जर्मन बराबरियत के ख़िलाफ़ अमेरिका और सोवियत यूनियन शाना बशाना मिलकर लड़ रहे थे, लेकिन दूसरी जंग अज़ीम के दौरान इनकी ये दोस्ती आर्ज़ी साबित हुई। चुनांचे जंग के ख़ात्मे पर ये हकीकत आशकारा हुई कि इन दोनों के दरमियान दोस्ती और क़ुर्बत नामुमकिन है, चूँकि ये दोनों दो इंतहाई मुखालिफ नज़रियात व तसव्वुरात, एक कम्युनिज़म और सरमायादारियत, अलग अलग नज़रिए की नुमाइंदगी करते हैं। दूसरी जंग अज़ीम के बाद सोवियत ख़ारिजा पॉलिसी का मकसद कम्युनिस्ट निज़ाम की तौसी और इस्तेहकाम था।
तो अमेरिका का मकसद सोवियत कम्युनिज्म की मुखालिफत और मजम्मत था। इसकी वजह से दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में इंतहाई कशीदगी और तनाव पैदा हुआ, जिसे सर्द जंग का नाम दिया गया। यानी कि सर्द जंग से मुराद क्या है? जो दुनिया में दो खुतबी निज़ाम राइज हुआ, एक सरमायादार की हिमायत कर रहा था, दूसरा कम्युनिज्म की हिमायत कर रहा था। सरमायादार मुल्क, सरमायादार नज़रिए की हिमायत करने वाला मुल्क अमेरिका था। तो सोवियत यूनियन कम्युनिज्म ममालिक के नज़रिए को हिमायत कर रहा था। इन दोनों ममालिक के दरमियान इंतहाई कशीदगी और तनाव को सर्द जंग का नाम दिया गया। ये कैफियत दोनों ममालिक के दरमियान इस तनाव, कशीदगी जैसे हालात दुनिया तकरीबन 40 साल तक जारी रही, जिसकी वजह से दोनों ममालिक के दरमियान भयानक न्यूक्लियर जंग का खतरा पैदा हो गया था। इस तरह दोनों के दरमियान सर्द ताल्लुकात आलमी सियानत के लिए एक मसला थे। सर्द जंग की इस्तिलाह को पहल अमरीकी मुदब्बिर बर्नार्ड बरूच ने इस्तेमाल किया था। बर्नार्ड बरूच ने 16 अप्रैल 1947 ईस्वी को जनूबी कैरोलिना की मुक़न्नना को मुखातिब करते हुए अपनी तकरीर में कहा था कि आइए हम धोखा ना खाएं कि आज हम एक सर्द जंग के दरमियान हैं। 1947 ईस्वी में इस इस्तिलाह को मशहूर अमरीकी सहाफ़ी वाल्टर लिपमैन ने इस नाम की अपनी किताब के ज़रिए फ़रोग़ दिया। फ्लोरेंस यूलाइट और माइकल सुमरस्किल ने ए डिक्शनरी ऑफ पॉलिटिक्स में सर्द जंग की तारीफ इस तरह की है: ममालिक के दरमियान तनाव की वो कैफियत है जिसमें हर फरीक अपने आप को मजबूत करने और दूसरे को कमज़ोर करने की पॉलिसियां अपनाता है, और ये सब कुछ हकीकी जंग से नीचे की सतह पर किया जाता है। चुनांचे सर्द जंग वो जंग होती है जिसे हथियारों के बगैर लड़ा जाता है। ये माशी, सियासी और नज़रियाती मसाबिक़त की वो कैफियत है जिसमें ममालिक मसले तसादुम के बगैर
दूसरे को नुकसान पहुंचाने और अपने मफादात को हासिल करने की कोशिश करते हैं। सर्द जंग के मुख्तलिफ नाम हैं, जैसे आसाबी जंग, वार ऑफ नर्व्स, प्रोपगंडा जंग, सिफारती जंग और रेडियो जंग भी कहते हैं। गोया ये सर्द जंग के तरीके हैं। सर्द जंग की इब्तिदा। सर्द जंग की इब्तिदा कब हुई, इसके मुताल्लिक़ माहिरीन में इख्तिलाफ राय पाया जाता है। बास के नज़दीक इसकी इब्तिदा 1917 ईस्वी के बाल्शविक इनकलाब से हुई। डेसमोंड डोम्बली सियासी मुफक्किर ने अपनी किताब स्ट्रगल फॉर द वर्ल्ड में कहा है कि सर्द जंग की इब्तिदा 19वीं सदी में वस्ती एशिया में ताकत के लिए बरतानिया और रूस के दरमियान साम्राज्यी जिद्दोजहद से हुई। यानी कि सर्द जंग की इब्तिदा अकॉर्डिंग टू डेसमोंड डोम्बले अपनी किताब में लिखते हैं, स्ट्रगल फॉर द वर्ल्ड किताब में तसनीफ में सर्द जंग की इब्तिदा 19वीं सदी में वस्ती एशिया में ताकत के लिए बरतानिया और रूस के दरमियान साम्राज्यी ठिकानों के लिए जिद्दोजहद, मसाबिकत, एक दूसरे को बाजी ले जाना, बरतानिया और रूस साम्राज्यी ठिकानों में मुकाबले से हुई। ये तारीख का वह अजीब दौर था जिसे तारीख में अजीम खेल, ग्रेट गेम्स के नाम से जाना जाता है। जबकि समरकंद बखारा नाव एडेस रशिया का एक इलाका है जो अब उज़्बेकिस्तान के नाम से जाना जाता है। समरकंद व बखारा 1917 में सुर्ख झंडे के लहराने से कबल ही बाहमी शबाहत के रिवायती मराकिज़ थे। यहाँ तक कि फ्रेडरिक एल शूमन ने भी कहा है कि सर्द जंग दूसरी जंग अज़ीम के बाद एल्टा और पोट्सडम कॉन्फ्रेंसों से शुरू नहीं हुई, बल्कि वसी मानों में इसका आगाज़ 1917 ईस्वी में रूस के दूसरे इनकलाब से हुआ था। जबकि रूसी इनकलाब के 10 माह के अंदर ही सोवियत यूनियन और मगरिब एक दूसरे के खिलाफ हालत जंग में थे। ये एक हकीकत है कि 1917 के बाल्शविक इनकलाब के बाद रूस यूरोप में एक ताकतवर मुल्क बन गया। इब्तिदा में मगरबी ताकतें रूस में बाल्शविक हुकूमत को तस्लीम करने से इनकार किए। दूसरी जंग अज़ीम से कबल सोवियत यूनियन
मगरबी ताकतों को मजलिस अक़वाम के चौखट्टे के अंदर या बाहर सलामती के निज़ाम और तर्क इस्लाह प्रोग्राम के तहत मुजतमा करने के कई एक मौके खो दिया। तर्क इस्लाह से मुराद है कि हथियार को बंद करना। सोवियत यूनियन जर्मनी के तईन बरतानिया, फ्रांस और अमेरिका की खुशामदाना पॉलिसी के लिए मजम्मत करता रहा था। हम कह सकते हैं कि सर्द जंग का आगाज इसी दौर में हुआ। यहाँ पर देखिए, सर्द जंग की शुरुआत सोवियत यूनियन जर्मनी के तई बरतानिया, फ्रांस और अमेरिका की खुशामदाना पॉलिसी के लिए मजम्मत करता रहा था। यही वो कह सकते हैं कि सर्द जंग का आगाज इसी दौर से हुआ। अगरचे के दूसरी जंग अजीम के दौरान सोवियत यूनियन मगरबी ममालिक के साथ जर्मनी के खिलाफ ताउन अमल दे रहा था। इसके बावजूद दोनों जानिब बाहमी शुकूक व शबाहत थे। सर्द जंग की बुनियादें, बेसिक्स ऑफ कोल्ड वार। तो देखिए, सर्द जंग दर हकीकत बाहमी मुखालिफत की पैदावार है। सर्द जंग दर हकीकत बाहमी मुखालिफत की पैदावार है, यानी कि दोनों नज़रियात के दरमियान, यानी कि अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान मुखालिफत, अदम एतमाद, खौफ, इस तसादुम की बुनियादें हैं। बाहमी खौफ और अदम एतमाद से दोनों ममालिक के दरमियान तनाव और कशीदगी बढ़ती गई। दो मुखालिफ नज़रियात, कम्युनिज्म और सरमायादारियत के दरमियान आपसी ताल्लुक़ और समझौता नामुमकिन है। चुनांचे दो ममालिक, अमेरिका और रूस, कम्युनिज्म और सरमायादार ममालिक, अमेरिका और सोवियत यूनियन, अपने अपने निज़ाम को दुनिया पर हावी करना चाहते थे। दोनों ममालिक के दरमियान मसाबिक़त थी। इस तरह की मसाबिक़त थी कि सुपर पावर बनने के लिए कम्युनिज्म और सरमायादारियत के दरमियान मसाबिक़त, ये सूरत हाल दोनों ममालिक के दरमियान तसादुम और टकराव का हो गया। आलमी अमन को सोवियत तौसियत पसंदी से ख़तरा है और अमेरिका को दुनिया के निजात दहिंदे के तौर पर काम करना है और आलमी अमन के क़याम की तमाम ज़िम्मेदारी अमेरिका पर है। सर्द जंग के असरात। तो यानी सर्द जंग से दुनिया भर में इसका क्या असर रहा। दोनों मुखालिफ ब्लॉक्स, सरमायादार कम्युनिज्म, अमेरिका और सोवियत
یونین ممالک کے درمیان جو سرد جنگ کا جو ماحول تھا، وہ ماحول کی وجہ سے جو ممالک دنیا کا جو حال تھا، ممالک کا جو حال تھا، اس پہ ہم سرد جنگ کے اثرات کے طور پر پڑھیں گے۔ سرد جنگ سے دنیا میں خوف کی نفسیات پیدا ہوئی، مستقل تناؤ و کشیدگی سے اس بات کا ڈر تھا کہ ایک طاقت دوسری طاقت کو تباہ کرنے کی کوشش میں کہیں دنیا ہی تباہ نہ ہو جائے، کیونکہ دونوں ممالک کے درمیان تناؤ و کشیدگی اتنی زیادہ ہو گئی تھی کہ دونوں ممالک جنگ نہ ہوتے ہوئے بھی جنگ جیسا ماحول اور تیاریاں، اسلحہ، نیوکلیئر اسلحہ سے لیس ہو کر ایک دوسرے کو مسابقت، تصادم پیدا ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے دنیا کے ممالک یہ سوچ رہے تھے اگر یہ جو سرمایہ دار اور کمیونزم ممالک کے نظریات کی وجہ سے جنگ نہ ہو، اگر جنگ ہوئی تو دنیا ہی تباہ ہو جانے کا خطرہ تھا، کیونکہ دونوں ممالک کے پاس جو ہے نا نیوکلیئر سے لیس جو ہے نا ہتھیار تھے، جس کی وجہ سے دنیا بھر میں یہ خوف تھا۔ یہ دور جو تناؤ و کشیدگی کا دور سرد جنگ کے 40 برسوں کے دوران، 40 برسوں تک یہی خوف کی نفسیات، سائیکالوجیکل فیئر دنیا کے اوپر، دنیا کے ممالک پر، دنیا میں خوف 40 برس تک چھایا رہا۔ سرد جنگ کی وجہ سے بڑی طاقتوں کے ساتھ ساتھ دوسرے ممالک بھی اپنی سلامتی اور تحفظ کے نام پر اسلحہ کا بھاری ذخیرہ کرنے لگے۔ دوسرے ممالک بھی جنگ اگر ہوئی تو ہم بھی ڈیفنس، تحفظ، سلامتی کے لیے بھاری اسلحہ جمع کرنا شروع کر دیے، جس کے نتیجے میں دنیا میں اسلحہ کی دوڑ شروع ہو گئی، یعنی کہ نئے ہتھیار بنانا شروع کر دیے ممالک، اور ہر ملک زیادہ سے زیادہ اپنی معاشی حالت، اکنامک پوری جو ہے نا اسلحہ خریدنے میں لگا دیے تھے، کیونکہ ہر ملک اپنی سلامتی کے لیے، تحفظ کے لیے اسلحہ جمع کرنا چاہ رہا تھا، جس کی وجہ سے دنیا کے ممالک کی معیشت پوری اسلحہ میں لگ گئی۔ جس کے نتیجے میں دنیا میں اسلحہ کی دوڑ شروع ہو گئی۔ سرد جنگ کی وجہ سے دنیا کی معیشت متاثر ہوئی، ممالک سلامتی کے نام پر اپنے معاشی وسائل کو اسلحہ کے حصول کے لیے خرچ کرنے لگے، یعنی وہ اپنے قومی بجٹ کا ایک بڑا حصہ فوج اور اسلحہ کے لیے مختص کرنے لگے، جس کے نتیجے میں قومی معاشی ترقی متاثر ہو گئی۔ سرد جنگ سے متحدہ دنیا کا خواب شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا۔ دنیا دو مخالف کیمپوں میں منقسم تھی، تقسیم ہوئی تھی۔ دونوں عظیم طاقتوں نے اپنے مفادات کے لیے اقوام متحدہ کو کمزور بنا دیا تھا، اور اقوام متحدہ
ان کے مفادات کے تابع اور اعلی کار بن کر رہ گیا تھا۔ یہ دونوں ممالک امریکا اور سوویت یونین سرمایہ دار اور کمیونزم نظریہ رکھنے والے دونوں بڑے ممالک اقوام متحدہ کو اتنا لاچار کر دیا کہ وہ یہ دونوں بڑی طاقتیں کے درمیان بے بس ہو کر دونوں کے جو ہے نا تماشائی، یعنی کہ دونوں کے نظریات سے پریشان ہو کر اعلی کار بن کر رہ گیا۔ اسی طرح اس سرد جنگ کے ذمہ دار عوامل یہ ہیں: دو بہت ہی طاقتور ممالک کا عالمی سیاست میں اہم رول ادا کرنے کی صلاحیت کا پیدا ہونا، اور امریکا کا کمیونزم سے خوف اور نیوکلیئر اسلحہ کی پیداوار میں مسابقت ایک اہم عامل ہے۔ اسی طرح سرد جنگ کا اختتام، اینڈ آف کولڈ وار۔ دیکھیے، سرد جنگ کا جو ماحول جو 40 برسوں تک دنیا کو خوف اور نفسیاتی خوف پیدا کر رہا تھا، تو اس کا اختتام غیر جانبدار تحریک جو ہندوستان کے وزیر اعظم کی کوششوں کے نتیجے میں غیر جانبدار تحریک نان الائنمنٹ موومنٹ کی وجہ سے اور اس کی ممبر کی شمولیت جو آزادی کے بعد، یعنی کہ نوآبادیت سے آزادی حاصل کرنے کے بعد ممالک کی جو زیادہ تعداد تھی، وہ ممالک ایشیا، افریقہ، لاطینی امریکہ کے ممالک زیادہ تر غیر جانبدار تحریک کے ممبر بننے شروع ہو گئے، جس کی وجہ سے جو دنیا میں چھایا ہوا خوف، سرد جنگ کا ماحول کم ہو گیا۔ اسی طرح سے 1991 میں سوویت یونین کا زوال، 1991 میں جو سوویت یونین تھا وہ یونین کو چھوٹے چھوٹے ممالک کے طور پر جد و جہد کر کے آزادی حاصل کرنے کی وجہ سے سوویت یونین کے کئی ممالک 1991 میں آزادی حاصل کرے، جس کی وجہ سے سرد جنگ میں کمی، اینڈ، اختتام ہونے کی یہ ہے۔ اسی طرح سے تخفیف اسلحہ کی جانب روس اور امریکہ کی سنجیدہ کوشش، یعنی کہ ممالک سرد جنگ کے تناؤ و کشیدگی کے زیر اثر ممالک اپنا معیشت پوری جو ہے نا اسلحہ میں لگا دے رہے تھے، جس کی وجہ سے ممالک کی معاشی حالت خراب ہو گئی، جس کی وجہ سے خود سوویت یونین، روس اور امریکہ دونوں نے یہ کہا کہ تخفیف اسلحہ کی جانب روس اور امریکہ کی سنجیدہ کوشش کی گئی، جس کے نتیجے میں کیا ہوا، سرد جنگ کا ماحول میں کمی آئی، سرد جنگ کا اختتام ہوا۔ اس طرح سے سرد جنگ ان تمام حالات دنیا کو جو تیسری دنیا کے ممالک کی تعداد میں زیادہ ہونے کی وجہ سے غیر جانبدار تحریک کے ممالک یا پھر غیر جانبدار تحریک کے ہندوستان کی کوششوں کے نتیجے میں غیر جانبدار تحریک کی شروعات نے اور دونوں ممالک کے تخفیف اسلحہ کے سمجھوتے نے
امریکہ اور رشیا دونوں مل کر سنجیدہ کوشش کرنے کی وجہ سے، اور سوویت یونین روس کا 1991 میں نئے نئے جمہوری ممالک آزادی حاصل کرنے سے جو ماحول سرد جنگ کا ماحول تھا دنیا میں، وہ سرد جنگ کا ماحول دنیا سے ختم ہو گیا۔ اس طرح سے آج دنیا ایک دونوں نظریات والے ممالک، کمیونزم اور سرمایہ دار ممالک ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا معاشی ترقی کے لیے تمام دنیا کے ممالک، ترقی یافتہ ترقی پذیر ممالک یا پھر سرمایہ دار کمیونزم ممالک مل کر معاشی حالت کو ٹھیک کرنے کے لیے گلوبلائزیشن جیسے حالات اور WTO کی عالمی تنظیموں اور اقوام متحدہ کی وجہ سے ممالک کے درمیان جو حالات تھے وہ سدھرتے چلے آ رہے ہیں، اور سرد جنگ کا ماحول کمپلیٹلی دنیا سے ختم ہو گیا ہے اس طرح سے۔